अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान चौधरी सबर शराज। इस टाइम नाज़रीन सीढ़ियाँ आबाद चौक की निकल चकसवारी तक नाज़रीन जो सर्कल कम शुरू सी अज 5वें दिन का माशाल्लाह शुरू है। इस टाइम मिलाद चौक हुई नाज़रीन मैं पूरी इंतजामिया शुक्र अदा करना बिलखसूस वज़ीर हुकूमत चौधरी कासम जी और जनाब म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी चेयरमैन चौधरी नईम रोपील, चीफ ऑफिसर ऑफिसर अहमद खान, इंसपक्टर तजazवात शुक्र अदा करना जिन्होंने काविश माशाल्लाह आज 5वें दिन काम जारी है। बड़ा सेक है नाज़रीन इस टाइम और जनाब म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी ने जो इंसपक्टर तजazवात जिन्होंने की माशाल्लाह कम हो गया। इन्होंने मिलाद चौक है इधर रक्षे खला करता हूँ। ये नाज़रीन तक सकने हो सामने पार्ट होटल है, ये चमक रोड है, इसमें थोड़ा कहता कम होया। नाज़रीन मिलाद चौक है माशाल्लाह, ऐसा भी सही लुक भी की है और छोटी भी होगी, सफाई भी की है। हाँ जी चाचा क्या हाल है, ठीक हो? सिद्धा ठीक है, सड़क ठीक बनी रही है ख़राब बनी रही है जी? माशाल्लाह शुक्र जनाब, अल्लाह पाक की खुश रखे, अल्लाह ताला से है चाचा आने सड़क सही बनी रही है जी माशाल्लाह। तक सकते हो बहुत अच्छा कम हो गया। नाज़रीन किस बंदे घड़ों भी क्या आखने हैं हमें कम अच्छा नहीं हो रहा, उन्हें मैं गुजारिश करना दिहाड़ी पूरी तकरीबन कम होती सड़क कम इंशाल्लाह मुकम्मल थी आज चेकिंग निगरानी करा, फिर पता लगा कि कम सही हो रहा है या 2 नंबर हो रहा है या 1 नंबर हो रहा है। घड़ों भी क्या इस थले भी घर बंदा आखिर से कम सही होया ये गलत होया। और काउंसलर साजिद निजामी साहब भी है गए हैं बन बुके हैं और ट्रैफिक वर्कर अकील अशरफ साहब भी है गए हैं नाज़रीन तक सकने डंपर पीछा खिना पाया। नाज़रीन सरदार अंसर साहब आज जे आपकी ड्यूटी से अंजाम दे रहे हैं। हाँ जी सड़क का सरदार साहब इनका बच्चा है माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ड्यूटी पीछा का भी नाल दे रहे हैं ट्रेन गाड़ी भी नाले गाड़ी ले जाते थला नाला है। नाज़रीन तक सकने हो आबाद चौक ने ये सड़क बननी चकसवारी तक काम जारी है माशाल्लाह। मिलाद चौक जो तकरीबन सारी रोड तकरीबन बंद है इस टाइम, जो चमक रोड सड़क जानी सी वो भी बंद करी हुई है। तक नाज़रीन आगे हैवी मशीन करती है रास्ता बंद है तकरीबन सारा। माशाल्लाह नाज़रीन कितना अच्छा काम हो गया। इंसपक्टर तजazवात निगरानी ना माशाल्लाह कम अच्छा हो रहा नाज़रीन, तमीर करना जरा बाकी दी वो भी अच्छा हुआ है। और देख नाज़रीन थूक रोड बंद है, चमक रोड है वो क्या एक उसी होटल है उसको रास्ता बंद है। रक्षा कार तकरीबन सारा बंद है, मोटरसाइकिल इस वजह रोशनी नाज़रीन साइड ले जाने हैं। और नाज़रीन रोपील मार्केट में मैनेजर सरदार वकार साहब करते हैं माशाल्लाह। LG प्लाजे को इस टाइम कम जारी है। मिलाद चौक है बड़ी खूबसूरत जगह बनी की नाज़रीन माशाल्लाह। इतना जिस टाइम नाज़रीन मिलाद शरीफ का जुलूस होना है इतने नाज़रीन बहुत खूबसूरत जगह बनाने हैं।
صبح ٹائم ہے تقریباً جا بہت زیادہ گرمی ہے وہی سیک نظری کھانے میں بڑا مشکل ہونا ہے. ناظرین کونسلر خواجہ محمد رضوان لون جڑے باڑیوں کے کونسلر ہیں ماشاء اللہ بڑے خوش مزاج آدمی ہیں ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ کی صحت ہے ماشاء اللہ. بہت اچھا کم ہو رہا گل کرانا چاچا محمد رضوان لون جی کونسلر ہاں. السلام علیکم چاچا. ٹھیک ٹھاک چاچا اسے ٹھیک ہے. اچھا یہ گل بہت جناب غیر سیاسی گل کرنی ہے. سڑک کم صحیح ہو رہا گل تو ہو رہا سارا بہتر سمجھ رہے کافی ہے چکسواری کا بندے آ جی قومی ہونی ہے تو کرنے چلو اصا پارٹی کو وڈی ہے گل کر لگے لوگ آخر نے کہ پارٹی بھی کم ہونے لگا تو چلو کام بہت بہتری ہو گیا. جتنا اگر کوئی گھر بنانی ہے تو نے کی نشان نہیں کرنی اور کام بہتری ہو گیا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تھینک یو چاچا. اللہ خوش رکھا دے گی جزاک اللہ. چاچا سونی گل کرتی ہے آخنے ہیں کہ اصل غیر سیاسی تو ٹھیک ہے اصل گل کرنے کام بہت اچھا ہو رہا. ظاہر ناظرین جس ٹائم اچھا کام ہونا ہوا دنیا دسنا اچھا ہو رہا کام ماڑا ہو رہا کیونکہ ناظرین بہت عرصے بعد کم ہونے ہیں. اگر 2 نمبر کم ہو سا 6 کم نہ ہو سا بھی ناظرین دوبارہ کیا جا کے سالہ بعد منظوری ہو سی. اینی وے ناظرین بس سب شکر ادا کرنا میرے خدا صاحب شکر ادا کرنا جن کی کاوش ماشاء اللہ بہت اچھا کم ہوا جزاک اللہ. ناظرین آباد چوک کی نہیں گیا جی چکسواری سڑک بننی ہے اس طرح 5واں دن ہے کمے نہ یہ چھٹیاں سا اس وجہ ناظرین کام آج ہوئی رہا. ناظرین اس ویڈیو نا پارٹ نمبر 2 سی اسی وجہ ہے کہ ناظرین کئی بندے جڑے آخنے سے جلدی جلدی ویڈیو بنے کے بھیج تک سا اس وجہ سے ناظرین پہلا پارٹ لے چکا سا دعا پارٹ لاساں. میں پوری انتظامیہ شکر ادا کرنا ناظرین ماشاء اللہ. جہاں کم ناظرین اچھا ہونا ہوا ہے اس کی اچھا اکثر ان شاء اللہ. جہاں کم نہ صحیح ہو سی اس کے خلاف لکھ سا بہت سا ان شاء اللہ. جزاک اللہ.